बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ सादिया ज़रीन एडवोकेट। आज मैं जिस बारे में आपसे बात करना चाहूँ, खुशहाल शादीशुदा ज़िंदगी कैसे गुजारी जा सकती है। देखिए, वो बहुत आसान सी बात है। जैसे कि सबको पता है, हस्बैंड वाइफ जो होते हैं, जो मियाँ बीवी होते हैं, उन्होंने एक घर चलाना होता है। तो जब तक वो एक दूसरे से मुत्तफिक नहीं होंगे, एक दूसरे के ज़हन को और उनकी आदतों को समझेंगे नहीं, तो बताइए कि खुशहाल ज़िंदगी कैसे गुजरेगी। मसले मसाइल तो क्रिएट होंगे अगर तो वो अपने एक दूसरे के ज़हन को और एक दूसरे के दिल और दिमाग को नहीं समझते। तो इसलिए जो खुशहाल ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं, तो आपको चंद ज़रूरी बातों का ख्याल रखना पड़ेगा अपनी ज़िंदगी में। वो खुसूसियात अपने अंदर पैदा करनी पड़ेंगी, और ये खुसूसियात ज़रूरी नहीं है कि आदमियों में ही हों और औरतों में ना हों, और औरतों में हों आदमियों में नहीं हों। नहीं, ये खुसूसियात मेल और फीमेल दोनों के लिए होनी चाहिए। तब आपकी इंशाल्लाह तबारक ताला बहुत ही खुशहाल शादीशुदा मैरिड लाइफ आपकी बहुत ही ज़बरदस्त गुजरने वाली है। ठीक है, नंबर 1 ये है कि एक दूसरे का एहसास करें। ठीक है, एहसास करने का मकसद ये है कि अगर आप देख रहे हैं कि किसी को कोई परेशानी है, किसी को कोई तकलीफ़ है, या किसी को कोई चीज़ अच्छी नहीं लग रही, तो आप दूसरे बंदे का, दूसरे जो आपका जो भी स्पाउस है, उसका ये फ़र्ज़ बनता है कि वो काम ना करे जो एक बंदे को अच्छा नहीं लग रहा, या वो उसको अच्छा नहीं समझ रहा, या उससे उसको बेहतर फील नहीं हो रहा, या उसकी तबीयत ठीक नहीं है। इन सब चीज़ों का एहसास करे, और ये बात उसको बार कराए कि हाँ, ये तुम्हारे एहसास में मैं इस चीज़ को ड्रॉप कर रहा हूँ, और ठीक है, आपको जैसा बेहतर लग रहा है आप वैसा कर लो, आप वैसा करो। ठीक है, तो ये चीज़ बहुत ज़रूरी है कि एहसास मंदी बहुत ज़रूरी है इस रिलेशन में। एक दूसरे को का एहसास करना, एक दूसरे की तकलीफ़ का, एक दूसरे के दुख सुख का साथी बनना। नंबर 2, एक दूसरे को वक्त दें, टाइम देना एक दूसरे को बहुत ज़रूरी होता है इस रिलेशन में, कि एक दूसरे को थोड़ा टाइम दे, चीज़ों को समझने के लिए टाइम दे। ज़रूरी नहीं है कि बीवी ही टाइम दे और आदमी को, और आदमी ही टाइम दे बीवी को। ये दोनों को ही करना चाहिए कि जब जिसके पास थोड़ा सा भी टाइम हो, वो अपना जो भी फ्री टाइम है वो अपने हस्बैंड के साथ, या हस्बैंड हो तो वो अपनी वाइफ के साथ गुजारने की कोशिश ज़रूर करें, ताकि उनके एक दूसरे से ख्यालात का तबादला हो, एक दूसरे के ख्यालात का, और वो बेहतर तरीके से जो उनकी आने वाली ज़िंदगी है उसके बारे में प्लानिंग कर सकें, सोच विचार कर सकें, और मुत्तफिक होकर चलें। तो इसलिए एक दूसरे को टाइम देना बहुत ज़रूरी है। और अगर वो नहीं भी आने वाली ज़िंदगी का प्लानिंग कर रहा है, या ना नहीं भी अपनी कोई वो ज़िंदगी के बारे में सोच रहे हैं, तो भी एक दूसरे को कंफर्ट जोन में लाने के लिए, सुकून एक दूसरे को प्रोवाइड करने के लिए, एक दूसरे के साथ टाइम जो है वो स्पेंड करना बहुत ज़रूरी है, कि दुनिया के मसले मसाइलों से आप लोग बिल्कुल दरकिनार हो जाएं, और बिल्कुल एक दूसरे को समझें, एक दूसरे से बात करें, एक दूसरे की सुने और एक दूसरे को सुनाएं। इम्पॉर्टेंट है। नंबर 3 इज़ इज़्ज़त दें। देखिए, मोहब्बत, प्यार और एहसास, ख़याल, खुलूस सब उस वक्त होता है जब आप उस अगले बंदे को इज़्ज़त देते हैं। इज़्ज़त जो है वो मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग, जो किसी भी चीज़ के लिए, वो किसी भी शख्सियत को इज़्ज़त देने वाली जो बात है ना, वो बहुत ज़रूरी है ज़िंदगी में, तमाम रिश्तों के लिए। लेकिन इस रिश्ते में तो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है कि ये हस्बैंड वाइफ को इज़्ज़त दे, और वाइफ जो है वो अपने हस्बैंड को इज़्ज़त दे। तो जब तक ये लोग एक दूसरे को इज़्ज़त देंगे, तो ही इनकी ज़िंदगी की गाड़ी बहुत ही अच्छे तरीके से और खुशहाल तरीके से और सुकून से चलेगी, और जो है वो ज़िंदगी में मुश्किलात इनको कम आएंगी। एक दूसरे को इज़्ज़त दें। ठीक है। नंबर 4 क्या है? नंबर 4 बहुत ज़बरदस्त, और बहुत ही आप लोग सब इस बात से सहमत होंगे मेरी, कि जो मैं अब नंबर 4 बताने लगी हूँ, कि शादीशुदा ज़िंदगी में जो है वो किसी तीसरे का अमल दखल ना हो। यानी अगर हस्बैंड वाइफ हैं और उनका कोई भी प्रॉब्लम है, या उनका कोई भी मसला है, या उनकी कोई भी, फ़र्ज़ करो उनमें कोई नाचाकी हो गई है, कोई लड़ाई हो गई है, कोई मसला हो गया है, तो तीसरे बंदा बीच में ना आए, बल्कि आप खुद बैठें, खुद सॉल्व आउट करें, बातचीत करें। बातचीत करने से मसला हल होता है। एक दूसरे में, हस्बैंड वाइफ में कम्युनिकेशन गैप नहीं होना चाहिए। कम्युनिकेशन गैप जो होता है वो बहुत सारी
جو ہے وہ غلط فہمیاں پیدا کرتا ہے، اور وہ غلط فہمیاں جو ہوتی ہیں وہ لڑائی جھگڑے کا سبب بنتی ہیں اور مشکلات ہوتی ہیں. اس سے آپ کو تو مشکلات ہوتی ہی ہوتی ہیں، پھر جو آگے سے آپ کی اولاد ہوتی ہے، آپ کے جو بچے ہوتے ہیں وہ زیادہ سفر کر رہے ہوتے ہیں. تو اس لیے کمیونیکیشن گیپ نہیں ہونا چاہیے. اور پانچویں بات جو بہت ہی زبردست قسم کی آئی ہے سامنے، وہ ہے بھروسہ. ایک دوسرے پر بھروسہ کرنا، ایک دوسرے پر اعتماد کرنا، اس بات کا بھروسہ رکھنا کہ اگر میرا ہسبینڈ کوئی ڈیسیجن لے رہا ہے تو اس نے کچھ سوچ سمجھ کے لیا ہوگا، یا ہسبینڈ کا اس بات کو سوچنا کہ میری بیوی کوئی ڈیسیجن لے رہی ہے تو اس نے کچھ اس بات میں پازیٹیوٹی سوچی ہوگی، تبھی اس نے کوئی کام کیا ہے یا تبھی اس نے کوئی ڈیسیجن لیا ہے. تو اس لیے بھروسہ، ایک دوسرے پر بھروسہ بہت ضروری ہے. تو یہ تمام خصوصیات وہ میں نے آپ کو وہ پوائنٹس بتائے ہیں، خصوصیات بتائی ہیں، جو اگر ایک خوشحال شادی شدہ زندگی میں ہوں گی تو انشاءاللہ تبارک تعالیٰ ان کی جو میرڈ لائف ہے وہ بہت اچھی گزرے گی. کیونکہ ہم روزانہ کورٹ میں ہوتے ہیں اور اس قسم کے مسئلے مسائل ہمارے سامنے آتے رہتے ہیں، تو جس سے ہمیں یہ بات پتہ چلتا ہے کہ مسئلہ کہاں ہو رہا ہے. بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ جو لڑکی ہے اس کی والدہ کا اتنا انٹرفیئر ہوتا ہے یا والد کا اتنا انٹرفیئر ہوتا ہے اس کے اپنے گھر میں کہ وہ اس کی زندگی کو سکون سے گزرنے ہی نہیں دیتے. وہ اپنے اتنے مشورے دے رہے ہوتے ہیں کہ اس کو آدمی کا کوئی اپنا جو ہسبینڈ ہوتا ہے اس کی کوئی بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہوتی. وہ ہر اپنے ماں اور باپ کی ہی بات کو اور ان کے ہی مشوروں کو سمجھ کے اپنے گھر میں امپلیمنٹیشن کر رہی ہوتی ہے، جس کی وجہ سے ان کی بدمزگی ہوتی ہے، ان میں ناچاکی ہوتی ہے. کیونکہ دیکھیں یہ دو مختلف خاندان ہوتے ہیں، آدمی الگ ہوتا ہے اور عورت کا خاندان الگ ہوتا ہے. جب آدمی عورت کی شادی ہوتی ہے تو یہ دو گھرانے آپس میں ملتے ہیں، تو وہ ابھی تک اپنی بیٹی کو اپنے سٹائل سے رکھنے کے لیے مشورے دے رہے ہوتے ہیں کہ آپ اس طرح کرو اس طرح کرو. لیکن ہسبینڈ کا بھی گھر کا ایک ماحول ہوتا ہے، اس کو بھی ایک زندگی گزارنے کا سٹائل ہوتا ہے، اس کی بھی ماں نے اس کو کوئی تربیت نے کچھ سکھایا ہوتا ہے. وہ اس کا دل ہوتا ہے کہ میری بیوی اس طرح چیزوں کو لے کے چلے جیسے میری ماں چلا کرتی تھی یا جیسے میرے گھر کا ماحول ہے. یا اگر لڑکی کے گھر والے انٹرفیئر نہیں بھی کر رہے ہوتے تو بعض دفعہ لڑکے کی جو ماں باپ ہوتے ہیں وہ اس طرح بدسلوکی کا مظاہرہ کر رہے ہوتے ہیں خاتون سے، یا اتنا انٹرفیئر کر رہے ہوتے ہیں ان کی پرسنل معاملات میں، ساس نند کی لڑکی کا جینا اور آپس میں ان دونوں جو کپل ہوتا ہے اس کا جینا ویسے ہی دوبر ہو جاتا ہے. تو اس لیے کسی تیسرے کا، کسی تھرڈ پرسن کی انٹرفیئرنس بھی جو ہے وہ ایک شادی شدہ زندگی کو نا وہ بدحال بنا سکتی ہے. اگر آپ خوشحال اور اچھی زندگی گزارنا چاہتے ہیں تو آپ ایک دوسرے سے کمیونیکیشن گیپ نہ کریں، کسی تھرڈ پرسن کو، کسی تھرڈ پارٹی کو اپنے بیچ میں آنے نہ دیں. یہ ہم نے بہت دیکھا ہے ان چیزوں کو کہ اس وجہ سے بھی کہ آپس میں ہسبینڈ وائف بات نہیں کر پا رہے ہوتے، ابا کر رہے ہوتے ہیں یا اماں کر رہی ہوتی ہیں، تو جس کی وجہ سے دونوں کی جو ہوتی ہے وہ ذہن کا یا بات کا پتہ ہی نہیں چل رہا ہوتا کہ بیچارے وہ جو کپل ہے وہ چاہ کیا رہا ہے، مسئلے میں جو مسئلہ ہے وہ ایکچوئل میں ہے کیا. ٹھیک ہے، تو یہ بہت آتا ہے ہمارے سامنے یہ کیسز کہ لوگ جو ہیں وہ انٹرفیئر کر کے ایک شادی شدہ زندگی کا بیڑا غرق کر دیتے ہیں. یہ کرنے کے بجائے کہ بھئی ان دونوں کو ٹائم دو کہ یہ آپس میں بات چیت کر سکیں، یہ اپنے مسئلے کو، اپنی چیزوں کو آپس میں شیئر کر کے ان کا حل نکال سکیں. یہ نہیں کرتے لوگ. ٹھیک ہے، اور اگر آپ لوگوں کو خوشحال اور اچھی شادی شدہ زندگی گزارنی ہے نا تو ان چیزوں کا آپ خاص خیال رکھیے. آپ دیکھیں گے کہ آپ کی بہت ہی زبردست قسم کی شادی شدہ میرڈ لائف ہوگی، آپ کی زبردست قسم کی میرڈ لائف ہوگی. ایک دوسرے پہ بھروسہ کریں، ایک دوسرے کو عزت دیں، ٹائم دیں، اور کسی تیسرے کو جو ہے وہ بیچ میں انٹرفیئر نہ کرنے دیں اپنی باتوں میں. اور جو سب سے پہلا پوائنٹ تھا میرا کہ ایک دوسرے کے احساسات کا خیال رکھیں، ایک دوسرے کے جذبات کا خیال رکھیں، ایک دوسرے کا لحاظ کریں. ٹھیک ہے، اور اگر میری ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہو تو اس کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ یہ کہ میں اسی طرح کی اور انفارمیٹیو ویڈیوز آپ کے لیے لاتی رہوں. اور اگر کسی کا کوئی مسئلہ ہے، قانونی حوالے سے کوئی مشورہ کرنا چاہتے ہیں تو وہ مجھے کمنٹ کر سکتے ہیں. باقی مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے. والسلام.